तुम गोलियों से हमें मार जरूर सकते हो, मगर गोलियों से हमन मर जाए ऐसा जरूरी नहीं। मगर गोलियों से हमन मर जाए ऐसा जरूरी नहीं। ऐसा जरूर है, ऐसा जरूर है कि मौत से हमन खौफ खाता है। ऐसा जरूर है, ऐसा जरूर है कि मौत से हमन खौफ खाता है, मगर खौफ खा के हमन डर जाए ऐसा जरूरी नहीं। वाह, मगर खौफ खा के हमन डर जाए ऐसा जरूरी नहीं। मैं खौफ खा के डर जाने से, बेमौत मारे मर जाने से इनकार करता हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। मैं इनकार करता हूं और मैं जुल्म से इनकार करता हूं। मैं जुल्म से इनकार करता हूं कि जुल्म से इनकार करना इनकलाब की ओर बढ़ा हुआ पहला कदम है। वाह, मैं जुल्म से इनकार करता हूं कि जुल्म से इनकार करना इनकलाब की ओर बढ़ा हुआ पहला कदम है। मैं कदम पीछे हटाने से इनकार करता हूं। वाह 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 वाह। मैं कदम पीछे हटाने से इनकार करता हूं और मेरी जान का फैसला, मेरी जान का फैसला 7 घंटे की एक संसद सत्र से हो मुझे मंजूर नहीं। वाह, मेरी जान का फैसला 7 घंटे की एक संसद सत्र से हो मुझे मंजूर नहीं। मेरी पहचान का फैसला किसी पहचान पत्र से हो मुझे मंजूर नहीं। मैं ऐसे संसद सत्रों से, मैं इन तमाम पहचान पत्रों से इनकार करता हूं। और अगला मिसरा है जनाब वाह के, वाह वाह। मैं ऐसे संसद सत्र से, मैं अपने पहचान पत्र से इनकार करता हूं और मेरे ही वतन में, मेरे ही वतन में मुझे हक के बजाय भीख दिया जाए मुझे मंजूर नहीं। मेरे ही वतन में मुझे हक के बजाय भीख दिया जाए मुझे मंजूर नहीं। मुझे किसी नाम की तरह किसी रजिस्टर पर लिख दिया जाए मुझे मंजूर नहीं। वाह, मैं हक के बजाय भीख दिए जाने से, किसी रजिस्टर पर फकत किसी नाम की तरह लिख दिए जाने से इनकार करता हूं। मैं इनकार करता हूं और जख्म को फूल कहूं, हुक्मरान कह रहे हैं ये कहने के लिए कि जख्म को फूल कहूं, जालिम को रसूल कहूं। जख्म को फूल कहूं, जालिम को रसूल कहूं, कर्फ्यू को जमहूरियत, नफरत को उसूल कहूं। जख्म को फूल कहूं, जालिम को रसूल कहूं, कर्फ्यू को जमहूरियत, नफरत को उसूल कहूं। जो झूठ को सच कहे, जो झूठ को सच कहे, मैं जबान की हर एक ऐसी हरकत से इनकार करता हूं। वाह वाह वाह। ये दूसरी नज्म है। ये नज्म आएगा, सब याद रखा जाएगा। तुम्हारी लाठियों और गोलियों से जो कत्ल हुए हैं मेरे यार सब, तुम्हारी लाठियों और गोलियों से जो कत्ल हुए हैं मेरे यार सब, उनकी याद में दिलों को बर्बाद रखा जाएगा। सब याद रखा जाएगा, सब कुछ याद रखा जाएगा। और तुम स्याहियों से झूठ लिखोगे हमें मालूम है, तुम स्याहियों से झूठ लिखोगे हमें मालूम है। वो हमारे खून से ही हो सही सच जरूर लिखा जाएगा। वो हमारे खून से ही हो सही सच जरूर लिखा जाएगा। सब याद रखा जाएगा। और मोबाइल टेलीफोन इंटरनेट भरी दोपहर में बंद करके, मोबाइल टेलीफोन इंटरनेट भरी दोपहर में बंद करके, सर्द अंधेरी रात में पूरे शहर को नजर बंद करके, हथौड़ियां लेकर दफ्फतन मेरे घर में घुस आना, हथौड़ियां लेकर दफ्फतन मेरे घर में घुस आना, मेरा सर बदन मेरी मुख्तसर सी जिंदगी को तोड़ जाना, मेरे लख्ते जिगर को बीच चौराहे पे मारकर, मेरे लख्ते जिगर को बीच चौराहे पे मारकर, युगंदाज खड़े होकर झुंड में तुम्हारा मुस्कुराना। सब याद रखा जाएगा, सब याद रखा जाएगा, सब कुछ याद रखा जाएगा। और दिन में मीठी मीठी बातें करना सामने से, दिन में मीठी मीठी बातें करना सामने से, सब कुछ ठीक है हर जबान में तुतलाना। दिन में मीठी मीठी बातें करना सामने से, सब कुछ ठीक है हर जबान में तुतलाना। रात होते ही हक मांग रहे लोगों पे लाठियां चलाना, गोलियां चलाना, हम ही पे हमला करके हम ही को हमलावर बताना। सब याद रखा जाएगा, सब कुछ याद रखा जाएगा, सब याद रखा जाएगा, सब कुछ याद रखा जाएगा। और मैं अपनी हड्डियों पे लिख के रखूंगा ये सारे वारदात, मैं अपनी हड्डियों पे लिख के रखूंगा ये सारे वारदात। तुम जो मांगते हो मुझसे मेरे होने के कागजात, अपनी हस्ती का तुमको सबूत जरूर दिया जाएगा, अपनी हस्ती का तुमको सबूत जरूर दिया जाएगा। ये जंग तुम्हारी आखिरी सांस तक लड़ा जाएगा। सब याद रखा जाएगा, ये जंग तुम्हारी आखिरी सांस तक लड़ा जाएगा। सब याद रखा जाएगा। और ये भी याद रखा जाएगा कि किस किस तरह से तुमने
یہ بھی یاد رکھا جائے گا کہ کس کس طرح سے تم نے وطن کو توڑنے کی سازشیں کی، اور یہ بھی یاد رکھا جائے گا کہ کس کس طرح سے ہم نے وطن کو جوڑنے کی خواہشیں کی۔ واہ واہ واہ، یہ بھی یاد رکھا جائے گا کہ کس کس طرح سے ہم نے وطن کو جوڑنے کی خواہشیں کی، اور جب کبھی بھی ذکر آئے گا جہاں میں دور بزدلی کا، جب کبھی بھی ذکر آئے گا جہاں میں دور بزدلی کا، تمہارا کام یاد رکھا جائے گا۔ واہ واہ، جب کبھی بھی ذکر آئے گا جہاں میں دور بزدلی کا، تمہارا کام یاد رکھا جائے گا، اور جب کبھی بھی ذکر آئے گا جہاں میں دور زندگی کا، ہمارا نام یاد رکھا جائے گا۔ واہ واہ واہ، ہمارا نام یاد رکھا جائے گا کہ کچھ لوگ تھے جن کے ارادے ٹوٹے نہیں تھے لوہے کی ہتھوڑیوں سے، کہ کچھ لوگ تھے جن کے ارادے ٹوٹے نہیں تھے لوہے کی ہتھوڑیوں سے، کہ کچھ لوگ تھے جن کے ضمیر بکے نہیں تھے ازارے داروں کی کوڑیوں سے، واہ سبحان اللہ، کہ کچھ لوگ تھے جن کے ضمیر بکے نہیں تھے ازارے داروں کی کوڑیوں سے، کہ کچھ لوگ تھے جو ٹکے رہے تھے طوفان نوح کے گزر جانے کے بعد تک، کہ کچھ لوگ تھے جو ٹکے رہے تھے طوفان نوح کے گزر جانے کے بعد تک، کہ کچھ لوگ تھے جو زندہ رہے تھے اپنی موت کی خبر آنے کے بعد تک، کہ کچھ لوگ تھے جو زندہ رہے تھے اپنی موت کی خبر آنے کے بعد تک، اور تم رات لکھو ہم چاند لکھیں گے، واہ تم رات لکھو ہم چاند لکھیں گے، تم جیل میں ڈالو ہم دیوار پھاند لکھیں گے، واہ، تم رات لکھو ہم چاند لکھیں گے، تم جیل میں ڈالو ہم دیوار پھاند لکھیں گے، تم FIR لکھو ہمیں تیار لکھیں گے، واہ واہ واہ، تم FIR لکھو ہمیں تیار لکھیں گے، اور تم ہمیں قتل کر دو، تم ہمیں قتل کر دو، ہم بن کے بھوت لکھیں گے، تمہارے قتل کے سارے ثبوت لکھیں گے، سبحان اللہ، تم ہمیں قتل کر دو ہم بن کے بھوت لکھیں گے، تمہارے قتل کے سارے ثبوت لکھیں گے، اور تم عدالتوں سے بیٹھ کر چٹکلے لکھو، تم عدالتوں سے بیٹھ کر چٹکلے لکھو، ہم دیواروں پہ انصاف لکھیں گے، بہرے بھی سن لے اتنی زور سے بولیں گے، اندھے بھی پڑھ لے اتنا صاف لکھیں گے، واہ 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 واہ، بہرے بھی سن لے اتنی زور سے بولیں گے، اندھے بھی پڑھ لے اتنا صاف لکھیں گے، اور تم کالا کمل لکھو، تم کالا کمل لکھو ہم لال گلاب لکھیں گے، تم کالا کمل لکھو ہم لال گلاب لکھیں گے، اور تم رات لکھو ہم چاند لکھیں گے، تم جیل میں ڈالو ہم دیوار پھاند لکھیں گے، تم رات لکھو ہم چاند لکھیں گے، تم جیل میں ڈالو ہم دیوار پھاند لکھیں گے، تم FIR لکھو ہمیں تیار لکھیں گے، تم ہمیں قتل کر دو ہم بن کے بھوت لکھیں گے، تمہارے قتل کے سارے ثبوت لکھیں گے، تم عدالتوں سے بیٹھ کر چٹکلے لکھو ہم دیواروں پہ انصاف لکھیں گے، بہرے بھی سن لے اتنی زور سے بولیں گے، اندھے بھی پڑھ لے اتنا صاف لکھیں گے، تم کالا کمل لکھو ہم لال گلاب لکھیں گے، تم زمین پہ ظلم لکھ دو آسمان پہ انقلاب لکھا جائے گا، واہ بھائی عامر عزیز سبحان اللہ، مقرر، تم زمین پہ ظلم لکھ دو آسمان پہ انقلاب لکھا جائے گا، سب یاد رکھا جائے گا، سب کچھ یاد رکھا جائے گا۔ یہ آخری مصرع ہے کہ تاکہ تمہارے نام پر تم ہٹلر، تم شاہ، تم مسولینی کے اولادیں، تاکہ تمہارے نام پر لعنتیں بھیجی جا سکیں، تاکہ تمہارے نام پر لعنتیں بھیجی جا سکیں، تاکہ تمہارے مجسموں پر کالخیں پوتی جا سکیں، تاکہ تمہارے نام پر لعنتیں بھیجی جا سکیں، تاکہ تمہارے مجسموں پر کالخیں پوتی جا سکیں، تمہارے نام تمہارے مجسموں کو آباد رکھا جائے گا، سب یاد رکھا جائے گا، سب کچھ یاد رکھا جائے گا۔